बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। लसबेला हादसा हो जिसमें पाकिस्तान के जवान शहीद होते हैं और फिर हम देखते हैं कि एक नेगेटिव कैंपेन उनके ख़िलाफ़ जो है वो शुरू हो जाती है। इसके अलावा चाहे अपने लोअर रैंक्स के जो ऑफिशल्स हैं उनको अपने सीनियर्स यानी अपने कायदीन के ख़िलाफ़ उकसाने की बात हो, या फिर मैं ये कहूँ कि नए आर्मी चीफ़ की तकर्री को मेरिट के एक बेतुके राग अलापने के साथ उसको जोड़ना हो, ये तीनों चीज़ें, इन तीनों बातों की जो कड़ियाँ हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिल रही हैं। इमरान खान, जैसे मैंने अपने कल प्रोग्राम में भी कहा कि वो बहुत सोच समझकर, बहुत कैलकुलेटिव अपनी सियासी मूव्स करते हैं। एक सोच समझकर एक डिलिबरेट अटेम्प्ट की गई कि हमारी अस्करी क़यादत को टारगेट किया जाए। इस हवाले से हम सोशल मीडिया के ऊपर एक गलीज़ कैंपेन भी देख रहे हैं जिसका ना ख़त्म होने वाला एक सिलसिला चल निकला है। हर रोज़ आप देखते हैं एक नया हैशटैग आया होता है हमारी अस्करी क़यादत के अगेंस्ट। जो खुर्रा निकल रहा है वो खान साहब तक पहुंच रहा है। कीपिंग दिस थिंग इन माइंड कि इमरान खान साहब दिन ब दिन पॉपुलर होते जा रहे हैं। इमरान खान साहब इस जोम में भी हैं, जहाँ पर जा रहे हैं ऑब्वियसली जलसे हो रहे हैं, जलसों पर लोग भी आ रहे हैं, तो वो इस जोम में हैं कि वो अनस्टॉपेबल हैं और वो अपनी शोहरत की बुलंदियों पर हैं। एक ऐसी शोहरत की बुलंदी इमरान खान इस जोम में है जो इससे पहले शायद पाकिस्तान के किसी सियासी लीडर को मिली हो। एनीवेज जी, अब इस्लामाबाद के जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उनके जो चीफ जस्टिस हैं जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब, उनकी तरफ से आज जो रिमार्क्स आते हैं, आज जो हेयरिंग हुई, उस हवाले से वो चीज़ें रिमार्क्स मैं आपके सामने रख देती हूँ। तकरीर जो है इमरान खान साहब की, उसको लाइव नशर करने के ख़िलाफ़ जो पाबंदी की जो रिक्वेस्ट थी उसके ऊपर फ़ैसला आया है और वो ये है फ़ैसला कि भाई इसको रद्द किया जाता है। इमरान खान साहब की जो तकरीर है वो लाइव दिखाई जा सकती है, लेकिन मीडिया को, जी हाँ टीवी चैनल्स को एक ऐसा मेकनिज़म फॉलो करना पड़ेगा कि उनके पास एक डिले सिस्टम हो कि तकरीर लाइव भी दिखाई जाए, लेकिन कोई ऐसी नाजेबा बात, कोई ऐसी ममनुआ बात या कोई ऐसी बात जो कि पाकिस्तान के आइन और कानून के ख़िलाफ़ है वो भी ऑन एयर ना जा सके। तो एक बड़ा सवाल जो $1 मिलियन क्वेश्चन इस टाइम पर उभरता है वो यही है कि क्या इमरान खान साहब, जो कि इस वक्त एक एंग्री मैन हैं और एक एंग्री मैन का भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं, जो रेड लाइन भी अपनी क्रॉस करते हुए नज़र आ रहे हैं, उनका तूती यूं ही बोलता रहेगा या फिर उनको नाअहल करवा दिया जाएगा? इसी सवाल का हम जवाब जानने की अगले 30 मिनट में कोशिश करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रही हैं वेरी ऑनरेबल एंड वेरी रिस्पेक्टेबल, सीनियरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टार्ट कर लेते हैं। हुकूमत से हैं जी शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा, लाहौर में मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, सिटिंग MNA हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी शंदाना गुलजार साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। मुझे ये नहीं पता MNA है नहीं है, मतलब उनका रिज़ाइन उन्होंने किया था, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हुआ, लेकिन ऑब्वियसली आज इस हवाले से भी एक डेवलपमेंट आई है, सो वी हैव टू सी कि क्या है। आई डोंट नो, बट शंदाना इज़ देयर। तो बहुत शुक्रिया शंदाना मुझे ज्वाइन करने के लिए। आपका वो जो कन्फ्यूज्ड स्टेटस है, जो कॉम्प्लिकेटेड स्टेटस है आपके MNA शिप का, उस बारे में भी हमें बता दीजिएगा। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, हमें एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट, जर्नलिस्ट, वन ऑफ माई वेरी पर्सनल फेवरेट्स मतीउल्लाह जान ने मुझे ज्वाइन किया, और उनको बुलाने की आज वजह यही है कि जो कोर्ट्स में जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो एक लंबी चौड़ी एक कार्रवाई जिसका इंदिया हमें ख्वाजा आसिफ साहब ने कल दिया था कि इमरान खान साहब के खिलाफ होने जा रहा है, उस हवाले से हम उनसे बात करेंगे। मीनवाइल मती सेटल डाउन होते हैं, हम शंदाना गुलजार साहिबा से अपने शो का आगाज़ करते हैं। शंदाना, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, डरते तो हैं नहीं इमरान खान साहब किसी से, फिर किसके खौफ में आज उन्होंने एक ट्वीट कर दी सुबह जिसके अंदर उनका ये कहना था कि जो उनका बयान है वो PDM ने तोड़ मरोड़ कर पेश किया। आई मीन आउट ऑफ एवरीथिंग PDM कहाँ से आ गया, आउट ऑफ एवरीथिंग तोड़ मरोड़ कहाँ से आ गया? इमरान खान साहब ने एक चीज़ बोली, टीवी चैनल्स ने लाइव मनो अन उसको दिखाया। इसमें वेयर डज PDM कम्स एंड वेयर डज तोड़ मरोड़ कम्स फ्रॉम? मेरी आवाज आ रही जी? जी बिल्कुल आ रही है, लाउड एंड क्लियर। शुक्रिया। अपनी जो स्टेटस की कंफ्यूजन है मैं बाद में बताती हूँ, पहले ये खान साहब की स्टेटमेंट पे अच्छा हम डायरेक्टली चले गए। कल भी बातें हो रही थी, जाहिर है कल भी होंगी। खान साहब ने एग्जैक्ट कल क्या स्टेटमेंट दी है? उन्होंने कहा कि जो आसिफ जरदारी है और शरीफ ब्रादरान है, सुनने में आया है कि वो ऐसा आर्मी चीफ ढूंढ रहे हैं जो उनकी करप्शन पे पर्दा रखेगा। सिंपल एज दैट। ना सीनियर लीडरशिप की बात की, ना जूनियर लीडरशिप की बात की, और जो हम जैसे लोग हैं जो थोड़ी बहुत हिस्ट्री जानते हैं, अगर आपको याद है, और ये मैं हर टीवी शो में कल से कह रही हूँ कि हर चीज का एक कॉन्टेक्स्ट होता है, बट हमारे लोग चलें जैसे भी हमारे लोग, उनकी बुराई नहीं करते। जब जनरल जिया को लगाया गया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, भुट्टो साहब ने उन दिनों में 4-5 जर्नैलों को सुपरसीड किया था। बेशक उनका ताकत थी, उनका पावर था,
بٹ آپ جب سپرسیشن کرتے ہیں اس کو میرٹس نہیں پرزیوم کیا جا سکتا. مطلب آپ کو ایک بندہ پسند ہے اور آپ کو لگا کہ یہ قابل ہے, میں نے اس کو ڈال دیا, چاہے وہ جو سے ٹاپ سینئر تھے ان میں شاید میرٹ ہو نہ ہو. اینی ویز ایگزیکٹلی میاں نواز شریف نے یہ کیا تھا ود جنرل مشرف, اور اس زمانے میں تو بہت قابل وہ تو وقت آ گیا تھا, تھوڑا بہت انٹرنیٹ, تھوڑا بہت میڈیا کی آزادی تھی, اور سب کو پتا تھا کہ جس بندے کو, جس ٹاپ کنٹینڈر کو جنرل مشرف نے سپرسیڈ کیا, وہ آج بھی پاکستان کا حب الوطن ہے, تگڑا ہے, پیار کرتا ہے پاکستان سے, اسٹرگل کرتا ہے, ٹیکسز دے رہا ہے. اور جو جنرل مشرف نے کیا وہ ساری دنیا نے دیکھا, جو گوانٹانامو کے ہم بھگت رہے ہیں آج تک. خان صاحب نے سمپلی کل ایک خطرے کی گھنٹی بجا دی کہ نیوز ہمیں آئی ہے کہ اس طرح کچھ ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے کل کچھ جھوٹ نکلے, اللہ کرے جھوٹ نکلے, لیکن کیا یہ کہنا یہ غلط ہوگا؟ ایک آدمی جو بیٹھا ہوا ہے اس وقت پرائم منسٹر کی سیٹ پہ, اس پہ کیس ہے 16 ارب کا, ہو سکتا ہے جھوٹا, کیس ابھی تک ریزالو نہیں ہوا, ان کے بیٹے پہ ہے, کیس ابھی تک ریزالو نہیں ہوا. کیا آپ ایسے بندے کو کبھی بھی میجر لگا سکتے ہیں؟ کوئی جونیئر جج لگا سکتے ہیں, بٹ یہاں پرائم منسٹر لگے, وہ بھی ناٹ تھرو الیکشن, تھرو ووٹ آف نو کانفیڈنس. ٹھیک, اچھا اگلی بات, اگر خان صاحب نے کوئی ایسی ہی بات کی میوٹنی والی, انسائٹ کرنے والی, میں آپ کو 50 سپیچز بھیج دیتی ہوں. میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ آپ نے یہ کیا, جنرل فیض آپ نے وہ کیا, مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ جنرل فیض تو فلانا فلانا. میں وہ ٹھیک ہے الفاظ بھی نہیں شندانہ, کہنا چاہتی. ٹھیک ہے, لیکن سن لے allow سن me لے. to ask a supplementary question. I'm with you. اور متین نے بھی ہمیں جوائن کر لیا کیونکہ یہ باتیں کل کی ہیں. اب ایک قدم آگے, آج صبح کیونکہ عمران خان صاحب کی جو ٹویٹ آئی ہے اس کے مطابق وہ اب اپنے اس بیان پہ کھڑے نہیں ہیں, کیونکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے بیان کو, جو بھی انہوں نے بیان دیا, اس کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے. جو آپ نے مجھے بتایا وہ ساری باتیں جنرل ضیاء سے آپ لوگوں نے شروع کی, مطلب کل آبویسلی ایک اور ریپرزنٹیشن تھی پی ٹی آئی کی, انہوں نے بھی یہیں سے بات شروع کی. یہ ایک ہسٹری ہے اور ہم سب اس ہسٹری سے واقف ہیں. لیکن جو عمران خان صاحب آج کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم از دا پرسن, پی ڈی ایم از دا باڈی ٹو بی بلیمڈ آن, کیونکہ انہوں نے ان کا بیان توڑ مروڑ کر پیش کیا. یہ آپ بھی جانتی ہیں اور میں بھی جانتی ہوں کہ بات ایسی ہے نہیں. مجھے اس کا جواب چاہیے فرام شندانہ گلزار. ایسی ہی بات ہے, میں بتا سکتی ہوں ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم میرے پی ڈی ایم میں بہت اچھے دوست ہیں, چاہے نون ہے, چاہے پیپل ہے, چاہے جے یو آئی ہے, سب سے سلام دعا ہے, عزت والے اچھے لوگ ہیں. لیکن ان کے جو ٹرولز ہیں, بیچارے پی ٹی آئی کے ٹرولز پتہ نہیں کیوں بدنام ہے. ان کے جس طرح گندے ٹرولز ہیں, میں دن میں 50 کو بلاک کرتی ہوں. کبھی فلتھی ویڈیو بھیج دیتے ہیں, کبھی میری فلتھی میرے نام سے کچھ بنا دیتے ہیں. ڈو یو تھنک کہ یہ پی ڈی ایم کے ٹرولز کے لیے کوئی مشکل کام ہے کہ خان کے اوپر جھوٹے ٹرینڈز بنائیں کہ غلط بات؟ آئی ایس پی آر نے جو کہنا تھا انہوں نے کہہ دیا, لیکن اس کی پروپیگیشن کون کر رہا ہے؟ میں تو خود آپ کو گواہی دے رہی ہوں. ابھی میں آپ کو لسٹ بھیج دوں گی جو میں نے لوگوں کو آج صبح سے بلاک کیا جو وہ باتیں کہہ رہے ہیں. ایشو یہ ہے کہ خان صاحب نے کل پی ڈی ایم کو کرٹیسائز کیا, ان کی نیت کو کرٹیسائز کیا. اس پہ آئی ایس پی آر کو وہ بات اچھی نہیں لگی, ان کو لگا کہ یہ سینسیٹیو ٹائمز ہیں, اور اگر آپ پی ڈی ایم کو کرٹیسائز بھی کر رہے ہیں, اور کیونکہ ٹائم حساس ہے, ابھی نئے آرمی چیف کے نام آنے ہیں, 3-4 نام آئیں گے, تو شاید یہ بات ٹھیک کرنے والی نہیں تھی. اگر اس بات میں کوئی غیر آئینی یا کوئی غیر قانونی پہلو ہوتا پھر ڈفرنٹ چیز تھی. لیکن خان صاحب نے ایک گھنٹی بجائی, ایک خطرے کی گھنٹی بجائی, اور اس میں ساری دنیا پاگل ہو گئی. میری بات سنیں, خواجہ آصف کا آج میں نے ایک سٹیٹمنٹ دیکھا کہ وہ کہتے ہیں جرنیلوں کے بارے میں جو بولا, جو اس نے بولا فضل الرحمان نے کہ جرنیلوں اپنی اوقاتوں میں رہا کرو, جو زرداری صاحب نے بولا کہ ہم محب وطن ہیں, آپ تو 3 سالوں کے لیے آتے ہیں, آپ تو چلے جاتے ہیں, آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اور فائنلی جو سب سے گندی بات آن دا فلور آف دا ہاؤس کی گئی کہ یہ افواج پاکستان لوگوں کی ہڈیوں کے جوس پی گئے ہیں, یہ خان صاحب نے کہا تھا. جنرل ایوب کو خان لے کے آیا تھا, جنرل نیازی کو خان لے کے آیا تھا, یایا کو خان لے کے آیا تھا, ضیاء کو لے کے, مشرف خان کس کو لے کے آیا تھا؟ جو تباہی ملک میں ہوئی ہے جنرل ضیاء اور جنرل مشرف کے ہاتھ, وہ سب کے سامنے ہے. اور ایک سیاستدان کو حق ہے کہنے کا کہ میرے ملک کے لیے خطرہ ہے. چلیے اٹ از دیٹ آگے آپ کا سمپل. پوائنٹ اس کو توڑا جا رہا ہے, مروڑا جا رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. آ گیا آپ کا پوائنٹ آ گیا شندانہ. الاؤ می کہ میں آگے ڈبیٹ کو لے کے جاؤں. السلام علیکم شائستہ, آپ بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آفٹر سچ اے لانگ ٹائم آئی واز لوکنگ فارورڈ کہ میں آپ کے ساتھ اس بارے میں بات کر سکوں, کیونکہ آپ سے ایک سین گفتگو کی توقع ہے, اور وہ اس لیے کیونکہ خطرے کی گھنٹی خان صاحب نے بجا دی ہے. اب یہ دیکھیں شندانہ نے مجھے بتایا 1 بار نہیں 2 بار نہیں, اب خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے. ماضی میں جو کام پی ٹی آئی کر رہی تھی اپنا کندھا دے کر کے عسکری قیادت کو, اسٹیبلشمنٹ کو, اب وہ کام کہیں نہ کہیں پی ایم ایل این کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس لیے کیونکہ کارروائی کرنا اگر کچھ خلاف قانون, خلاف آئین ہوا ہے تو وہ حکومت کی یعنی ڈائریکٹلی آپ کی ذمہ داری ہے. اور اگر آپ لوگ کارروائی نہیں کرتے اور محض تقریریں کرتے ہیں اور اس کو کنڈیم کرتے ہیں تو آج کا کندھا پھر آپ لوگ ہیں. تو کب کر رہے ہیں کارروائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو بینش فار ہیونگ می ان یور پروگرام. دیکھیں, مجھے آج جب کہ ہمارا پورا ملک 1/3 سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے اور لوگ اذیت میں ہیں,
لوگ اپنی ضرورتوں کے لیے چھت کے لیے تڑپ رہے ہیں, سسک رہے ہیں, بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں. تو دیکھیں اٹس سو سیڈ کہ ہم یہاں بیٹھ کے انسٹیڈ آف ٹاکنگ اباؤٹ دا فلڈز یا اس کی کوئی منصوبہ بندی کرنے کے بارے میں یا اس کے بارے میں بات کرنے کے بجائے آج ہم ایک ایسی بات پھر کر رہے ہیں کہ جس سے دل بھی دکھتا ہے اور افسوس بھی ہوتا ہے, کیونکہ آج 6 ستمبر بھی ہے. جی. اور آج کا دن ہمیں یہ یاد بھی دلاتا ہے, بلکہ ہر وقت ہر روز ان کی قربانیاں اور جو عسکری قیادت کی قربانیاں ہیں وہ سامنے ہیں. اور 6 ستمبر پہ کس طرح انہوں نے مختلف اوقات میں, چاہے جنگیں ہوں چاہے دہشت گردی کا مقابلہ ہو, کس طرح وہ لوگ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. اور آج ہم ان کو بیٹھ کے ڈسکس کر رہے ہیں اور ان کی قیادت پہ ہم اپنی ریزرویشنز اور اپنی انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ کیا ہے. دیکھیں خان صاحب کی یہ بڑی عادت سی اب بن گئی ہے کہ وہ جلسوں میں لوگوں کو دیکھ کے نا عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. اگر آج میڈیا مطلب سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ وہ کس وقت کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. کبھی ملک میں 12 موسم آ جاتے ہیں, کبھی کہتے ہیں کہ قائد اعظم نے 40 سال سٹرگل کی اور وہ کینسر سے مر گئے, اللہ معاف کرے, وہ سب کو پتہ ہے کہ ان کو ٹی بی تھی. مطلب ہی ڈزنٹ نو واٹ ہی از ٹاکنگ, کہ حضرت عیسیٰ کا ذکر ہی نہیں ہے اور اللہ معاف کرے نعوذ باللہ غلطی سے مجھے انسان بنا دیا اللہ تعالیٰ نے. مطلب وہ کیا تھے کہ ان کو غلطی اللہ تعالیٰ سے اللہ معاف کرے ہو گئی. تو دیکھیں آج میری بہن, she is one, I respect her and she's a friend. She is one of the very sane voices in her party. لیکن مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ بھی آ کے نا خان صاحب ایک بات فرما دیتے ہیں اور یہ پھر تمام پوری کی پوری پارٹی اس کو ڈیفینڈ کرنے چل پڑتی ہے وداؤٹ سیئنگ کہ اس کا مطلب یہ تھا, اس کا مطلب وہ تھا, اور یہ ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا, اور خان صاحب اگلے دن یو ٹرن لے کے بات بدل چکے ہوتے ہیں. تو یہ تو زیادہ دلیر ہوئی, یہ تو اپنے موقف پر قائم ہے. یہ خان صاحب چینج کر لیتے ہیں, وہی تو میں کہہ رہی ہوں نا کہ خان this is it, کہ یہ لوگ وہیں کھڑے رہتے ہیں, یہ کیونکہ ان بیچاروں کو اب they are supposed to do it اور وہ یو ٹرن کر لیتے ہیں. اب شندانہ نے جو بات کی کہ کانٹیکس میں آپ کو کہوں گی ہمیں نہیں چلانی چاہیے, لیکن شاید ان کو کہیں کہ یہ فوج چلا لیں فیصل آباد کی تقریر اور سن لیں انورٹڈ کاماز میں کہ کیا بات ہوئی, کس طرح ہوئی. دیکھیں ان کو تو یہ بات ڈسکس ہی نہیں کرنی چاہیے. قانون میں, آئین میں it is described how the COS is elected, مطلب جس طرح اس کا پوائنٹ کیا جاتا ہے. اس میں وقت کا پرائم منسٹر, جیسا کہ انہوں نے ایکسٹینشن دی اپنے ٹینیور میں, اس وقت وہ ایک پیج تھا, اس وقت لہرا کے بتایا جاتا تھا کہ وی آر آن دا سیم پیج. تو یہ پریروگیٹو ہے پرائم منسٹر کا اور COS کا کہ وہ مل کے اور اپنا نام دیں. مجھے نہیں پتا کہ اس کو ڈسکس کرنے کی. اور دیکھیں کون سا ادارہ ہے بینش جس کو انہوں نے کنٹروورشل نہیں کیا. الیکشن کمیشن, جب تک 8 سال ان کا مقدمہ چلتا رہا کوئی ایشو نہیں, کوئی پرابلم نہیں, they were the best. جب ڈسکا کی ڈیسیجن آئی, جب فورن فنڈنگ کی آئی, اس کے بعد وہ بھی غلط. اس کے بعد جوڈیشری میں جلسوں میں کھڑے ہو کے تھریٹ کیا جاتا ہے ججوں کو, جب ان کو کیا. اب ایک ادارہ خدا کے واسطے ہاتھ جوڑتے ہیں, وہ ملک کی سلامتی اور ملک کی سیکیورٹی کا ادارہ ہے, اس کو بخش دیں. دشمن ہنس رہا ہے, یہ وہ کام کر رہے ہیں جو دشمن نے نہیں کیا تھا کبھی. ڈیمیج ہیز بین ڈن. مجھے آگے بڑھنا ہے. متی آپ لوگوں کو بہت خاموشی سے سن رہے ہیں. متی مجھے نہیں پتا, آپ نے ان پہ کامنٹ کرنا ہے, ان کی باتوں پہ ضرور کریں. یو ہیو دا مائک, اور میرے شو کے اندر آپ کے پاس فریڈم بھی بہت ہے, لیکن میری پہلے رہنمائی کریں بیکاز عمران خان صاحب از انسٹاپیبل. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے جس طرح سے فیصلہ آیا کہ آپ ان کی لائیو تقریر نشر کر سکتے ہیں, اب ہمیں لائیو تقریر بھی دکھانی ہے اور ہمیں یہ انشور بھی کرنا ہے کہ کوئی ایسی چیز آن ایئر نہ چلی جائے ود آل دا میکنزم اینڈ ایوری تھنگ. ہیومنلی ہاؤ از دس پاسبل, کیونکہ آپ کو اتنا ٹائم ہو گیا اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے. اور دوسرا یہ بھی پلیز ہمیں بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کا اسی طرح توتی بولتا رہے گا یا پھر ان کا توڑ نکالنے کی جو ذمہ داری ہے وہ نبھانے والوں نے اب نبھانا شروع کر دی ہے. بہت شکریہ بینش. پہلی بات تو یہ ہے کہ 12 سیکنڈ کا ٹائم ہوتا ہے ہر ٹی وی چینل کے پاس کہ جو بھی وہ براہ راست نشریات دکھا رہا ہوتا ہے اس میں اگر کوئی غیر پارلیمانی لفظ یا کوئی ملک دشمنی کا اظہار ہوتا ہے تو اس کو ایڈٹ کر دے. تو یہ کس نے کرنا ہے؟ کون بیٹھا ہوتا ہے پروڈکشن پینل کے اوپر, لائیو ٹرانسمیشن کا جو پینل ہے اس پہ, اور اس کی کیا کوالیفیکیشن ہوتی ہے؟ 12 سیکنڈ کے اندر اس شخص نے عمران خان جیسے لیڈروں کی ان تقاریر کا مطلب نکالنا ہے, تشریح کرنی ہے اور پھر انہیں ایڈٹ کرنا ہے کہ جن تقاریر کے اوپر
पार्लियामेंट में कई कई घंटे बहस होती है, अदालतों के अंदर कई कई महीने कई कई हफ्ते तारीखें पड़ती हैं और बहस होती है, और फिर ये फ़ैसला होता है कि ये अल्फाज जो हैं मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ हैं या नहीं। तो उन तकारीर और उन अल्फाज के हवाले से उस पैनल प्रोडक्शन लाइव प्रोडक्शन जो पैनल है उस पर बैठा एक FA पास या BA पास या MA पास जो इंजीनियर है या जो न्यूज़ एडिटर है, उसने 12 सेकंड के अंदर ये तय करना है कि ये अल्फाज जो हैं ऑन एयर जाने चाहिए या नहीं। तो ये एक बहुत बड़ी प्रेडिकेमेंट है मीडिया के लिए, बहुत बड़ा डायलेमा है मीडिया के लिए। अब बात ये है कि अब ये ज़्यादा ज़िम्मेदारी तो उस शख्स पे आती है जो ये तकारीर कर रहा है, जो तकरीबन 4 साल इस मुल्क का वज़ीर आज़म रहा है, जो ये दावा करता है कि उसने 26 साल की सियासी जद्दोजहद की है, जो ये दावा करता है कि उससे ज़्यादा मगरब को, यूरोप को, अमेरिका को कोई नहीं जानता, उसने घाट घाट का पानी पिया हुआ है। तो ये ज़िम्मेदारी तो उस शख्स पे आती है, और फिर वो शख्स एक दफ़ा आवाम के सामने तकरीर करता है और कहता है कि ये लोग अपने मर्ज़ी का आर्मी चीफ़ लगाना चाहते हैं और ये चाहते नहीं हैं कि कोई तगड़ा आर्मी चीफ़ हो जो उनसे पूछ सके और कोई मुहब्बे वतन आर्मी चीफ़ हो। अब क्या इमरान ख़ान जिसने पूरी दुनिया देखी है उसको ये नहीं मालूम कि जो भी आर्मी चीफ़ लगेगा वो मुहब्बे वतन ही होगा, और जो भी आर्मी चीफ़ लगेगा वो उसका तगड़ा होने से मुराद ये नहीं होती कि वो वज़ीर आज़म से करप्शन के बारे में, मुबैना करप्शन के बारे में सवाल जवाब कर सके। आइन और कानून किसी आर्मी चीफ़ को ये इजाज़त नहीं देता। मगर अफसोस इस बात का है कि जहाँ इमरान ख़ान ने पूरी दुनिया देखी है, वहाँ इमरान ख़ान ने एक वो दुनिया भी देखी है कि जहाँ पे जो कि सियासतदानों की एक तरबियती अमाजगाह है, और बहुत से सियासतदान जो हैं उस नर्सरी से, उस गमले से एक सियासी तनावर दरख्त बन के निकले हैं, जहाँ पे सियासतदानों को इमरान ख़ान जैसे ख़ुदकुश सियासतदान हमलावर बनने की भी तरबियत मिलती रही है। शेख रशीद आज भी बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि वो गेट नंबर 4 की पैदावार हैं या गेट नंबर 4 पर पैदा हुए, मगर ये वो फ़ख्र है कि जिस पे बहुत सारे सियासतदानों को शर्म आनी चाहिए, क्योंकि यही वो सियासतदान हैं, इमरान ख़ान हैं या शेख रशीद हैं, कि जो बाद में अपने बड़े बड़े जलसों में ये दावा करते हैं कि वो अवाम की हिमायत उन्हें हासिल है, इसलिए उनको बजाय इसके कि अवाम वापस इक़्तिदार में लाए, वो कहते हैं कि हमें फ़ौज जो है वापस इक़्तिदार में लाए, अपनी गलती दुरुस्त करे। तो ये गलती किसकी है? बात यह है कि जो तकरीर इमरान ख़ान ने की वो तो इमरान ख़ान की गलती हो सकती है, उन्होंने जो थूका वो तो आप चाटने की कोशिश कर रहे हैं कि मेरा ये मतलब नहीं था, मेरा वो मतलब नहीं था। मगर एक और गलती भी है जिसको कोई तस्लीम नहीं कर रहा कि वो किसकी गलती है, और वो गलती खुद इमरान ख़ान है। 2018 में 2018 में इमरान ख़ान जो हैं उनको कौन लेकर आया इक़्तिदार में? वो किसकी गलती से इक़्तिदार में आए 2018 में? वो कौन सा तगड़ा आर्मी चीफ था? वो कौन सा ऐसा जो मुहब्बे वतन आर्मी चीफ था जो इमरान ख़ान को इक़्तिदार में लेकर आया? तो ये गलती सिर्फ इमरान ख़ान की नहीं है, हमें थोड़ा सा माजी में जाना पड़ेगा। सिर्फ इमरान ख़ान के ऊपर निशानाबाजी करने से मामलात हल नहीं होंगे जब तक हमारे इदारे, हमारे ताकतवर जो मुक़्तदर हल्के हैं अपनी गलतियों को अवाम के सामने तस्लीम नहीं करेंगे। इमरान ख़ान जैसे सियासतदान ऐसी ही गलतियां करते रहेंगे, और जैसे मैंने पहले कहा ये कुदरत का इंतकाम है उन लोगों के सर पे कि जिन लोगों ने इमरान ख़ान जैसे सियासतदान को इस कौम पर थोपा है। गॉट योर पॉइंट। एक ब्रेक लेने की इजाज़त दीजिए, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ 1 नहीं 2 नहीं, इनफैक्ट टोटल 3 अदालती फैसले आए हैं, उसके बारे में बिल्कुल बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक, विल बी बैक। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। शंदाना गुलजार, मतीउल्ला जान एंड शाइस्ता परवेज़ मलिक आज की सीधी बात जोन में मेरे साथ मौजूद है। शंदाना गुलजार साहब रिस्पॉन्ड करना चाहती हैं आप? पहले पार्ट की डिस्कशन पे ज़रूर कीजिए, साथ में चीज़ ऐड भी कर लीजिए कि एक और सेटबैक हुआ है। PTI अरकान कौमी असम्बली की जो इस्तीफ़ों की मरहलावार मंजूरी के खिलाफ जो दरख्वास्त थी वो भी मुस्तरद हो गई है। उल्टा बल्कि ये कहा गया कि आप अपना माइंड सेट चेंज करें, यू हैव टू गो बैक टू द पार्लियामेंट और वहाँ जा कर के टॉक टू द स्पीकर एंड डू वट एवर द पार्लियामेंट्री SOPs डिज़ायर यू टू डू। तो इसके ऊपर भी ज़रा प्लीज़ अपना स्टेटस बताइए, अब क्या करना? आपने अपनी मर्जी से इस्तीफे दिए तो फिर कोर्ट इसमें क्या कर सकती है? शुक्रिया बेनिश, बहुत सारी बातें हैं।
जी I'll start on lighter note, फिर आहिस्ता आहिस्ता सीरियस हो जाएंगे. जो मैम कह रही थी, जो मेरी भी सीनियर हैं, मेरी भी बहुत अजीज हैं, कॉलीग हैं, उन्होंने वो जो बात की ना खान साहब के 12 मौसमों वाली, इट्स इंटरेस्टिंग कि केपी में हम भी कहते हैं कि हमारे 12 सीजन होते हैं, डिफरेंट नाम होते हैं, आई डोंट नो. हम कहते हैं हाड़ का महीना, दूसरा महीना, बहुत सारे अच्छा अच्छा ओके बशकाल ओके का महीना, हमारे डिफरेंट नाम होते हैं. और तकरीबन हर 12-13 तारीख को, अभी भी मेरे में बता रही थी कि अब ये फलाना स्टार्ट हो गया, मुश्किल मुश्किल नाम है. तो ये खान साहब ने बात की, शायद सेंट्रल पंजाब में ना हो, बट हमारे इलाके में तो ये होती है बात. अच्छा, ऑन अ लाइटर नोट, दूसरी बात देखें, यू टर्न्स की बात करते हैं, मैं आपको उस पर भी आऊंगी, लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात है इस वक्त के, ये जो सारा ड्रामा खेला जा रहा है, जो गेम खेली जा रही है, हम्म पहले था खान साहब को हटाने का जो प्लान. मुझे जिन कॉलीग्स ने अप्रोच किया था अर्ली फरवरी में कि खान खत्म करेंगे, उसकी सियासत खत्म करेंगे, उसको सच मैंने जब देखा उसका, कि कभी ये गोगी फरा केस, कभी तोशा खाना, कभी ये प्रोहिबिटेड फंडिंग, खान ने 2 घंटों में $5 अरब 5 अरब रुपए इकट्ठे कर दिए. तो माजरत के साथ वो तीनों चीजें तो पानी में चली गई. ठीक. अब फिर कभी तौहीन अदालत, कभी इंसदाद दहशतगर्दी, और एक जर्नलिस्ट, जिसमें अभी भी नाराज उमन की शो पर दोबारा नहीं जाऊंगी, ही हैड द गट्स टू से कि जो एपीएस में हुई थी वो भी टेररिज्म थी, आर्मी पब्लिक स्कूल में हमारे बच्चों की शहादत. और जो खान ने किया है कि पूछा है पुलिस अफसरानों से कि क्यों एक बंदे पे तशद्दुद किया जो आपकी तहवील में था, और वो जवाब देते कि जी हमने तो तशद्दुद नहीं किया, और जज भी उसका कोई कानून शानून नहीं देख रही है, तो ये भी तशद्दुद में आ गया माशाल्लाह. तो ये तो पाकिस्तान का इस वक्त हाल है लॉ एंड ऑर्डर का. आगे बढ़ते हैं. अच्छा, माजरत के साथ, मैम पता नहीं उन दिनों में थी असेंबली में कि नहीं थी, यही वो पीडीएम थी जब फैट ऑफ पाकिस्तान का सबसे इंपॉर्टेंट कानून पास होना था, कि पाकिस्तान तबाही की नहज पे हो सकता था उस कानून की वजह से. ये लोग वॉकआउट कर गए. क्यों? क्योंकि एनआरओ 1 और 2 उनकी करप्ट लीडर्स के लिए चाहिए था. तो माजरत के साथ, अगर आर्मी एक्ट के पास होने पे इतना ही मसला है, उस दिन एक चूहा नहीं बोला असेंबली में, एक सेफ्टी पिन नहीं खुली, एक फुल फुल स्टॉप कॉमा नहीं था. जिसको ऑब्जेक्शन था हमारे आर्मी एक्ट के लाने पे, एक्सटेंशन पे, जिस तरह से नया आजमी साहब ने खुल की बात की, तो नो लीगल पीपल पार्टी के तो बड़े बड़े जाले, बड़े बड़े शेर बैठे हुए थे, तो बोलते ना. अब बोलने का क्या फायदा है? उस वक्त तो कोई सेनेट में कोई बोला ना असेंबली में कोई बोला. ये फ्री मुफाहमत मुजाहमत नहीं चलती है. आप एक स्टैंड ले, या प्रो एस्टैब्लिशमेंट या एंटी एस्टैब्लिशमेंट है. ये नहीं हो सकता कि खान सिलेक्टेड है बट हम तो पैगंबर हैं. डजंट वर्क लाइक दैट. अच्छा, मैम ने बताया कि दुश्मन हंस रहा था. दुश्मन तो उस दिन भी हंस रहा था जब पुलवामा पे इन लोगों ने सियासत की, जो गलती हुई थी, कोई रिटर्न टाइप हुआ था उससे, सेनेटर स्वाति से, और जो तबाही ने मचाई, और इंडियन प्रोग्राम्स पे शुरू हो गया मजाक पाकिस्तान का. दुश्मन तो तब भी हंस रहा था जब मेमो गेट हुआ था, जब जरदारी अमेरिका के जनरलों को खत लिखता था कि मुझे बचाओ पाकिस्तान की फौज से. दुश्मन तो तब भी हंस रहा था जब नवाज शरीफ ने बोला था कि जी मैं तो अमन चाहता हूँ, लेकिन ये फौज नहीं मना होती टेररिज्म से. माजरत के साथ ऐसी ऐसी बातें हैं ना कि फिर रोंगटे खड़े हो जाते हैं. मैं उस तरफ जाती ही नहीं हूँ. अगर मुनाफिकत पे जाना है तो बहुत मेरे पास एग्जांपल्स हैं. अच्छा, ये इशू क्या है? फ्लड्स में नालायकी, और सिर्फ 2 सूबों में हो रही है. बलूचिस्तान 90% डूब गया. 14 अगस्त ऐसे मनाई गई जो जैसे बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा ही नहीं है. वो 1 अरब क्यों नाच गाने पे लगाए, लगाते ना गरीबों पे. और 1 अगस्त तक तो 70% बलूचिस्तान डूब चुका था, 50% से डूब चुका था. इनको तो फ्लड्स तब याद आए हैं कि जब केपी में, और सदर्न केपी और सदर्न पंजाब में आए, और थोड़ा सा जीबी में. माजरत के साथ जो चारों सूबे के पीटीआई के साथ है, अल्हम्दुलिल्लाह काम तेजी से चल रहे हैं, मजीद पैसे उनको देंगे. लेकिन सियासत, जो कोविड में सियासत हुई थी, आपको भूल गई है. अब इनके सैलाब आ गए, ना करें, लेकिन कोविड में हलाल था. ये देखिए दोहरा मेयार नहीं चल सकता. और आखिरी बात, ये जो बात करते हैं ना फ्लड्स की, महंगाई की, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की, और खान इधर उधर, इशू मेन ये है कि इस वक्त कहने को किसी के पास कुछ भी नहीं. जो महंगाई मुकाने आए थे उसको 42% पे ले गए. वो बिजली, वो गैस, वो पानी, वो बड़े बड़े वादे, वो एक्सपीरियंस टीम, वो पढ़े लिखे लोग, वो काबिल लोग किधर है? वो जो हुब्बुल वतन डेमोक्रेसी, शहबाज गिल को पकड़ा हुआ कि जी एलिजेड म्यूटिनी केस है, तो ठीक है केस स्टार्ट करें ना, इंतजार किसका है? जमील फारिक को क्यों पकड़ा, इमरान रियाज को क्यों पकड़ा, समीम रहीम पे क्यों अटैक किया, साबिर शाकिर को और अरशद शरीफ के साथ क्या किया? मेरे साथ जो हो रहा है, अच्छा चले मैं स्टेटस पे आती हूँ. स्टेटस आज जो हाई कोर्ट ने कहा, वो डिसीजन अब जा रहा है दोबारा सुप्रीम कोर्ट में. हम ये नहीं कह रहे कि हमारे इस्तीफे मत एक्सेप्ट करें 11, हम तो कहते हैं कि जो 123 या 125 नहीं सब के होने सब ना. एक्सेप्ट करें. और अगर स्पीकर के पास डिस्क्रेशन है तो वो दिखा दे कि आइन में कहा है. और जो झूठ बोला जा रहा है, प्लीज ये झूठ आप लिख लें आज, और किसी से पूछ लीजिएगा कल. 11 को हमने रिजाइन किया, 13 को कासिम ने एक्सेप्ट किया, 16 को राजा परवेज अशरफ ने उनको रिजेक्ट किया, 17 को डीसील किया, 23 को उन्होंने नोटिस दिया. मैं फॉलो करती हूँ क्योंकि मेरा अपना केस है कि जी 2 गलतियां हुई हैं पीटीआई से रिजिग्नेशन में. एक तो साइक्लो स्टाइल यानी प्रोफॉर्मा पे लिखा हुआ था, पहले से अंग्रेजी लिखी हुई थी, आपने सिर्फ अपना नाम और हल्का डाला है. ये एक्सेप्टेबल नहीं है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 64 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. दूसरा, रूल 43 ऑफ रूल्स ऑफ बिजनेस कहता है कि ना सिर्फ हैंड राइटिंग में होगा,
بلکہ خود آ کے اسپیکر سے مل کے کرنا ہوگا. صحیح ہے, قانون یہ کہتا ہے. میرے ریزگنیشن ہوئے نا ایکسیپٹ, نہ میں نے دوسری کوئی کاپی دی ہے, وہی پرو فارما ایکسیپٹ ہوا ہے, نہ میں گئی ہوں اسپیکر سے ملنے, نہ اپنے ہاتھ سے میں نے دیا ہے. تو جو ریزگنیشن 11 کو حرام تھا, 29 جولائی کو حلال کیسے ہو گیا؟ یہ ہم کیس پوچھ رہے ہیں, سپریم کورٹ میں جائیں گے اس ایشو پہ. پتہ نہیں میں ہوں نہیں ہوں, کیا ہوں, کیا کدھر ہوں. اب تو ماشاءاللہ جو یعنی the status is still complicated and you people are going to go towards Supreme Court. متی, میں یہاں پہ آپ کو شامل کرنا چاہوں گی, نون لیگ سے موقع میں واپس آ کے لوں گی. آج کے عدالتی فیصلے پی ٹی آئی کے خلاف آ گئے ہیں, تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا اچھا وقت اچھا نہیں رہا؟ تینوں جو آج فیصلے آئے ہیں ان کو پلیز ذرا سم اپ کیجیے. دیکھیں, قانونی اعتبار سے تو یقینی طور پہ یہ فیصلے عمران خان کے خلاف آئے ہیں. ایک تو ان کی جو اجتماعی استعفوں کی اجتماعی قبولیت کی استدعا تھی قومی اسمبلی کے اسپیکر کی طرف سے, وہ استدعا خارج ہو گئی ہے, مسترد ہو گئی ہے. اور چیف جسٹس عطا منلہ نے یہ قرار دیا ہے کہ جو ہائی کورٹ ہے بطور ایک آئینی عدالت پارلیمنٹ کے ایسے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتی. تو ایک تو یہ جورسٹکشن کا بنیادی طور پہ ایشو تھا, اور اس میں چیف جسٹس نے یہ واضح کیا ہے کہ اسپیکر نے جو کچھ بھی کیا ہے 11 استعفوں کے حوالے سے, وہ انہوں نے ایک موقع دیا. جب اس موقع کا فائدہ نہیں اٹھایا گیا تو اسپیکر نے اپنی تسلی کی, انکوائری کی, اور اس کے بعد 11 استعفے قبول کیے. یہ وہ ریمارکس میں بتا رہا ہوں چیف جسٹس عطا منلہ کے. اور جو ہائی کورٹ ہے, جو آئینی عدالتیں ہیں, وہ پارلیمنٹ کے اندرونی معاملات اور اسپیکر کی تسلی کے معیار کے حوالے سے کوئی جائزہ نہیں لے سکتی, کیونکہ پارلیمنٹ سپریم ہے اور آئین کے تحت عدلیہ, پارلیمنٹ اور جو انتظامیہ ہے, جو حکومت ہے ایگزیکٹو, وہ ایک دوسرے کے معاملات میں براہ راست مداخلت نہیں کرتے جب تک آئین کے اندر جو دیے گئے ان تینوں اداروں کے کام ہیں ان کی کوئی خلاف ورزی نہ کی جا رہی ہو. تو یہ تو ایک فیصلہ ہے. دوسرا, انسداد دہشت گردی کے حوالے سے جس قانون کے تحت عمران خان کے خلاف پرچہ کٹا کہ انہوں نے آئی جی پولیس اور ڈی آئی جی کو دھمکیاں دی, ایک خاتون جج کو دھمکیاں دی, اس حوالے سے چیف جسٹس عطا منلہ نے صرف یہ کہا ہے کہ ایک ایسے موقع پہ کہ جب ابھی چالان پیش نہیں کیا گیا عدالت کے اندر سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف, تو ہائی کورٹ جو ہے وہ کسی بھی ایسے مقدمے کو ختم نہیں کر سکتی, کسی ایسی ایف آئی آر کو ختم نہیں کر سکتی جس ایف آئی آر کے مطابق کسی تفتیشی افسر نے ملزم کو ابھی تک شامل تفتیش ہی نہ ہوا ہو. تو چیف جسٹس نے حکم دیا ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کو کہ وہ شامل تفتیش ہوں. اس کے بعد پھر ہفتے بعد عدالت دیکھے گی کہ اس کا کیا موقف ہے. ہو سکتا ہے تفتیشی افسر یہ کہہ دے کہ دہشت گردی کا مقدمہ نہیں بنتا. ٹھیک ہے, ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہوگا. ویل بی بیک شارٹلی. ویلکم بیک جی. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف نہیں, پی ایم ایل این کا موقف لینے کی کوشش کرتے ہیں شائستہ پرویز ملک صاحب سے. جی شائستہ, رسپونڈ کیجیے گا کہ واٹ از دا گورنمنٹ لوکنگ فارورڈ ٹو. دیکھیں, پہلے تو اتنی شندانہ نے باتیں کی ہیں, میں آئی ووڈ لائک ٹو تھوڑا سا جلدی ان پہ میں رسپونڈ کر دوں کہ دیکھیں, آج کورٹ نے بھی کہہ دیا کہ ڈپٹی اسپیکر نے جس طرح ان کے ریزگنیشنز ایکسیپٹ کیے وہ اس طرح نہیں ہوتا. اب میری بہن نے کہا کہ وہ کنفیوزڈ ہیں کہ وہ ہیں کہ نہیں ہیں اور کیا ہیں. دیکھیں, ان کو بارہا وارننگز دی گئیں اسپیکر کی طرف سے کہ آؤ, جب نہیں تو پھر یہی فیصلہ ہوا کہ ان کو تھوڑے کر کے اور ان کا ریزگنیشن اگر ان کو بلاؤ, اگر نہیں آتے ہیں تو ایکسیپٹ کر لیں. لیکن ادھر آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ یہ کتنے فخر سے ٹی وی پہ سب بیٹھ کے کہتے ہیں ہم ایسی اسمبلی میں بیٹھنا بھی نہیں پسند کرتے, ہم ان لوگوں سے بات بھی نہیں کرنا چاہتے. لیکن آپ کو یہ معلوم ہے کہ یہ سب اب بھی لاجز میں بھی رہ رہے ہیں, گاڑیاں بھی ان کے پاس ہیں, یہ پرکس اینڈ پریویلیجز بھی انجوائے کر رہے ہیں, لیکن کہنے کو یہ ریزائن کر چکے ہیں, کہنے کو یہ اپنا شیئر نہیں ڈالیں گے اسمبلی میں. تو نمبر 1. نمبر 2, انہوں نے کہا 5 ارب خان بیٹھتے ہیں اور کلیکٹ کر لیتے ہیں. واہ بھائی, میں تو کہتی ہوں بہت اچھی بات ہے. ایک تو وہ کس بینک میں جمع ہو رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, کیسے آ رہے ہیں, کہاں جمع ہو رہے ہیں, اور آئے ہیں تو خدارا لگیں گے تو میرے پاکستانیوں بھائیوں پہ ہی نا, ہمارے ہی ملک میں لگیں گے نا, تو خدارا لائیں ان کو, چاہے کے پی کے میں ہی صرف لگائیں, ضرور لگائیں, لیکن لگا لیں اور بتا دیں کہ وہ کس بینک میں جمع ہو رہے ہیں, یا وہ بھی کسی پرائیویٹ ٹی بوائے کے اکاؤنٹ میں جا رہے ہیں جیسے ان کے فورن فنڈنگ میں گئے تھے. دوسری بات, آپ مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے اب میں پہلے مجھے کئی جملے آپ کو ہیمر کرتے ہیں, ڈسٹرب کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ خان بات کرتا ہے اور سارے پاگل ہو جاتے ہیں.
تو مائی ڈیئر فرینڈ ان سے پوچھیں کہ اس دفعہ تو ISPR پھر پاگل ہو گئی خان کی بات سن کے. دے آر انوائڈ دس ٹائم. تو خان میں تو بڑی بات ہے, مطلب سب کو پاگل کر دیتا ہے. ایک آدمی پوری دنیا کو پاگل کرتا ہے تو نتیجہ تو اب یہ نکلتا ہے کہ ساری دنیا تو پاگل نہیں ہو سکتی. That's I have to wrap up. تینوں مہمانوں کا آج کے لیے بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. Look after yourself. اللہ حافظ.